बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा और आज के प्रोग्राम में नाज़रीन ऑपरेशन सिंदूर के ख़ात्मे की बात क्या करें। हम ऑपरेशन तंदूर जो हमने बनाया था और मार्का हक और बनियान अल मरसूस जिसकी हम सालगिरह मना रहे हैं और वो ऑपरेशन सिंदूर की बरसी मना रहे हैं, तो उसके हवाले से भी बात होगी। फिर उसके बाद ग़ज़वुल हक़ ऑपरेशन जो है, जो कि तालिबान का, जो अफ़गान तालिबान है, उनका दिमाग ठिकाने लगाने के लिए और उनकी शरंगेज़ी को रोकने के लिए पाकिस्तान की कार्रवाइयाँ मुसलसल जारी हैं, उस पर भी बात की जाएगी। फिर साथ साथ जो सबसे बड़ा इस वक्त चैलेंज है पूरी दुनिया की इकॉनमी को, वो फ्यूल प्राइसेस की बात की जा रही है। एनर्जी के हवाले से जो रेट्स हैं उन पे बात की जा रही है। जब से ये गल्फ़ वॉर का सिलसिला, जिसमें ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग है, उसके बाद से हुर्मुज़ के बंद होने के बाद आज तकरीबन जो कालिबाफ साहब हैं, जो स्पीकर हैं ईरान असम्बली के, उन्होंने कहा जी कि पर गैलन की कीमत इंटरनेशनल मार्केट में $140 हो जाएगी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान कल इस बारे में फ़ैसला करेंगे और पाकिस्तान के अंदर भी शुनीद यही है कि बहुत ज़्यादा प्राइसेस जो हैं उनको बढ़ाने की बात की जा रही है, जो कि ऑलरेडी तकरीबन 400 रुपए के करीब 393.77 पैसे तो कीमत हो चुकी है, ऑलमोस्ट 400 हो चुकी है। क्या इसके ऊपर सद्दबाब किया जा सकता है महंगाई को रोकने के लिए, और इसके लिए कोई ऐसा कुशन या फिर कोई ऐसा मार्जिन जिसको हुकूमत बर्दाश्त कर सकती है, आवाम पे उसका बोझ ना डाले, या फिर पूरे का पूरा बोझ जो है वो आवाम पे मुंतकिल कर दिया जाएगा? पूरी दुनिया की इकॉनमी, यूरोपियन एयरलाइंस जो हैं वो बंद होने पर आ गई हैं और वो अपने बहुत सारे रूट्स बंद करने के ऊपर बात कर रहे हैं कि उनकी प्रॉफिटेबिलिटी के हवाले से उनके जो रूट्स उतना प्रॉफिट नहीं दे रहे, उनको फ्यूल बहुत महंगा पड़ रहा है। इन्हीं चीज़ों पर डिस्कस करने के लिए प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं डॉक्टर गुलफराज साहब, जो कि एनर्जी एक्सपर्ट भी हैं, ये ऑयल एंड गैस के फेडरल सेक्रेटरी भी रहे हैं, उसके अलावा नेपरा के एमडी भी रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहब, एक दुनिया में पूरी मईशत के ऊपर हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा दबाव का सिलसिला नज़र आ रहा है। हुर्मुज़ के बंद होने के बाद 20% हालांकि कहा जाता है कि ये ऑयल रूट जो है, यहाँ से 20% दुनिया का तेल उसकी तरसील होती थी। इतना प्रेशर बन गया है कि अब हम देख रहे हैं कि पूरी दुनिया की इकॉनमी जॉल्ट में आ चुकी है। इवन पाकिस्तान के अंदर भी हम देखें, जो हाईएस्ट प्राइस है, जो कि ज़िंदगी में कभी हम नहीं तसव्वुर कर सकते थे, 400 रुपये लीटर पेट्रोल की बात की जा रही है, और अब इससे भी ज़्यादा कहा जा रहा है कि पेट्रोल तकरीबन 500 रुपये लीटर तक चला जाएगा। इसके लिए सद्देबाप के लिए कोई तैयारी हमारी नहीं थी या कभी हमने सोचा ही नहीं था? आप क्या समझते हैं, सारा बोझ अवाम पे डाल दिया जाए? देखिए, पहली बात यह है कि तैयारी सिर्फ हमारी नहीं थी, पूरी दुनिया को इसने एक लिहाज से काफ़ी अपनी लपेट में ले लिया है, और जब तक कोई मिलजुल कर इसका रास्ता नहीं निकलेगा तो ये चैलेंजेस बढ़ते ही चले जाएंगे। खासकर देखिए, पाकिस्तान एक बड़ा अच्छा रास्ता अपनाया हुआ है, जो इस जंग करने वाले मुल्कों के दरमियान वो एक कोई ना कोई रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहा है, जिसकी वजह से फिर पूरी दुनिया की ये जो चैलेंज है वो कम हो जाए। लेकिन इस वक्त तक पाकिस्तान कामयाब नहीं हो सका और दुनिया आगे ज्यादा चैलेंजेस की तरफ बढ़ती जा रही है। डॉक्टर साहब, हमारे वजीर मुमलिकत जो हैं अली परवेज़ मलिक साहब, उन्होंने बयान दिया कि हमारे पास एक दिन से ज़्यादा स्टॉक शायद नहीं है ऑयल का, जबकि हमारा जब ये मामला शुरू हुआ था तो हमारे जो अवैस लगारी साहब हैं मिनिस्टर, उन्होंने कहा था कि जी हमारे पास 30 दिन का ज़ख़ीरा मौजूद है। तो ये कंट्राडिक्शन हमें नज़र आया कि हम फ़ौरन ख़रीद रहे हैं दुनिया से महंगा तेल और उसका बोझ अवाम पे मुंतकिल कर रहे हैं, या फिर हमारे पास स्टॉक में जो पेट्रोल मौजूद है उसके भी रेट हम आवाम से उतने ही पेट्रोल के वसूल कर रहे हैं, जो 30 दिन पहले उसके रेट डिफरेंट थे, आज महंगे हो चुके हैं। तो ये अजीब सी कन्फ्यूजन हमें नज़र आ रही है दोनों के बयानात में। तो आप इसके हक़ाइक़ हमें बता सकते हैं? पहली बात यह है कि हमारे पास आम हालात में 3 दिन से ज्यादा हमारे पास स्टॉक होना चाहिए, और इस तरीके से जो पेट्रोलियम पॉलिसी काम करती है, और मेरे ख्याल में उन दोनों के स्टेटमेंट में कोई तजाद है। और अगर ये आप जानना चाहें कि क्या हम कोई पुराने स्टॉक को नए स्टॉक की कीमत के ऊपर ज्यादा कोई आवाम से टैक्स वसूल करना चाह रहे हैं, मैं उसको बाईद नहीं समझता।
मतलब आप समझते हैं कि भाई इसका कयास नहीं है, ये हो सकता है कि ऐसा भी हो रहा हो। जी जी लेकिन जी लेकिन डॉक्टर साहब, इसमें बात ये आती है कि हमने एक ज़माने में देखा था कि एक 2 रुपए का कुशन रखा जाता था, जो कि उस फंड के लिए रखा जाता था कि जब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें महंगी हो जाएंगी मार्केट में, तो उस कीमत को जो कि एक्स्ट्रा ली जा रही है आवाम से, उस कीमत को यूटिलाइज करके आवाम पे बोझ नहीं डाला जाएगा। एम आई राइट? ऐसा होता था पहले कोई 4 रुपए? जी बिल्कुल ठीक कहते हैं आप जी कि अक्सर ये होता था कि अगर अचानक कीमतें चेंज हो जाती थी तो उसके अंदर उसको बर्दाश्त करने के लिए कुशन रखा जाता है, वो हमेशा होता था। तो अब क्यों नहीं है ऐसा? मेरा यही सवाल है कि अगर हम ये कुशन लेते रहे और पेट्रोलियम मसनूआत के अंदर लेवी के साथ साथ हम वो पैसा भी जमा कराते रहे अवाम, और आज जब दुनिया में तेल की कीमतें बहुत महंगी हो रही हैं तो उसका बोझ बराह रास्त अवाम पे आ रहा है, तो अब क्यों नहीं हो रहा है ऐसा? ये देखिए, ये जो आपका क्वेश्चन है, मेरे लिए भी ये क्वेश्चन है कि हुकूमत को हमेशा एक क्वेश्चन बरकरार रखना चाहिए, और अचानक जो ही कीमत बढ़ती है साथ ही हमें अपने पेट्रोलियम की चीजें नहीं बढ़ानी चाहिए। क्वेश्चन होना चाहिए ताकि हम उसको या ऑब्जर्व कर सकें या थोड़ा सा जंप ले कर सकें। ये 129 अरब रुपए वजीर आजम कहते हैं कि मैंने सब्सिडी दी थी अवाम को शुरू में जब कीमतें बढ़ी थी। अब ये कहा जा रहा है कि $140 पर बैरल तक कीमतें जाएंगी इस हुर्मुज की ब्लॉकेट के बाद। ये ईरान के स्पीकर जो हैं कालबाफ साहब, उन्होंने इसके हवाले से इंकशाफ किया है और लग भी ऐसा रहा है कि कीमतें चली जाएंगी। आपको क्या लगता है कि जो नई कीमतें पूरी दुनिया में इस वक्त इकॉनमी के हवाले से पेट्रोल की होंगी, वो क्या लोगों के लिए अफोर्डेबल होंगी? अफोर्डेबल तो नहीं कह सकता मैं, क्योंकि लोगों की जो भी परचेसिंग पावर थी, अगर कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं तो अफोर्डेबिलिटी नहीं है। आई थिंक बारिंग सम स्मॉल परसेंटेज ऑफ पीपल ये अफोर्डेबल नहीं होगी, और हमारी जो इकोनॉमी होगी उसके ऊपर बहुत सीरियस क्वेश्चन आ जाएंगे और असर पड़ेगा। एनर्जी प्राइसेस जब बढ़ते हैं, चाहे गैस की मद में बढ़े, क्योंकि इस वक्त गैस का भी मसला है, कतर के प्लांट जो हैं वो इस काबिल नहीं है कि वो अपने ओनर कर सकें अपने उन एग्रीमेंट्स को जो उन्होंने दूसरे ममालिक से किए थे। उन्होंने भी 5 साल के लिए माजरत कर ली है। फिर उसके साथ साथ पेट्रोलियम मसनूआत की डॉक्टर साहब बात की जाए तो ये अफोर्डेबल नज़र ही नहीं आती। हम बिजली भी महंगी बनाते रहे, हमारा 56% इफ आई एम नॉट रॉन्ग वो हम फर्नेस ऑयल पे बनाते हैं, पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर बिजली बनाते हैं। तो आपको लगता है कि हमारे लिए बिजली की कॉस्ट भी बढ़ जाएगी, हमारे लिए ज़िंदगी की हर चीज़ की कीमत बढ़ जाएगी, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है वो बढ़ गई है, और उसके बाद हम जो अपनी एनर्जी के रिन्यूएबल रिसोर्सेज थे उनके ऊपर भी टैक्सेस लगा रहे हैं अवाम ताकि डिस्करेज हो? देखिए, पहली बात यह है कि गवर्नमेंट की पोजीशन को भी समझना चाहिए। बात चीजें वो मजबूर होकर कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने बेहतर मैनेजमेंट ही नहीं की। तो मैं ये कहूंगा, चूंकि उनकी बेहतर मैनेजमेंट नहीं थी तो इसलिए जो भी बोझ सामने नजर आ रहा है वो अवाम के ऊपर डाल रहे हैं। हालांकि उनको बोझ को मैनेज करना चाहिए था, लेकिन वो मैनेज नहीं कर सके। जो चीज भी आ रही है वो सीधा अवाम पर चली जाएगी। आप एक एनर्जी एक्सपर्ट भी हैं, इंटरनेशनल लेवल पर आप डॉक्टर साहब जाके कॉन्फ्रेंसेस भी अटेंड करते हैं, लेक्चर्स भी देते हैं। आपको हमारे मुल्क की जो एनर्जी की पॉलिसी है उसको देख के क्या लगता है कि क्या सस्टेनेबल पॉलिसी है? मुझे कोई हेजिटेशन नहीं है, ये सस्टेनेबल नहीं है, क्योंकि इसी एनर्जी की पॉलिसी की वजह से हमारी इकोनॉमी डाउन हुई है, और ये मजीद हमारी इकोनॉमी को डिप्रेस करती चली जाएगी। तो मेरे ख्याल में हमारी एनर्जी की पॉलिसी की वजह से इकोनॉमी बहुत ज्यादा इस वक्त काबिल बर्दाश्त नहीं है। तो डॉक्टर साहब, मैं सवाल बराह रास्त आपसे पूछूंगा, आपको क्या लगता है कि कौन सा सेक्टर या कौन सा एलिमेंट ऐसा है जो कि हमारी एनर्जी की पॉलिसी के हवाले से हमारे पर बोझ बनता जा रहा है और हम दिन ब दिन इसमें एक तो डेफिशिएंसी का शिकार हैं और दूसरा महंगी तरीन बिजली पैदा कर रहे हैं? देखिए, जो हम बिजली ले रहे हैं वो किसी लिहाज से भी अफोर्डेबल नहीं है, स्पेशली आईपीपीज बिजली जी। तो उस वजह से वो असर पाकिस्तान की तमाम
सेक्टर्स पर आएगा, इकोनॉमी पर आएगा, और ये बिजली ने ही पाकिस्तान की इकोनॉमी को डिप्रेस किया हुआ है। वो बिजली जो है वो बिल्कुल अफोर्डेबल नहीं थी, और हमें बेहतर कोई उनके साथ करना चाहिए था, प्रोटोकॉल करना चाहिए था, जिसकी वजह से बिजली जो है वो थोड़ी सी मैनेजेबल होती। तो सारा प्रॉब्लम ही हमारा महंगी बिजली से है। और ये आईपीपीस के बाद ही हुआ डॉक्टर साहब, हमने देखा ये है कि आईपीपीस के बाद हुआ। जी, हम कैपेसिटी पेमेंट की मद में भी अवाम से पैसा ले रहे हैं, और उसके बाद चोरी की मद में भी जो पैसा है, जो कमी होती है, वो भी अवाम से ही वसूल किया जाता है। ये कहाँ का इंसाफ है? बिल्कुल ठीक कहा आपने। कैपेसिटी की मद में तो हम सारा अवाम से ले रहे हैं, और जो बिजली चोरी हो जाती है या उसकी मैकमाना जो खर्च हो जाती है, उन सब का आखिर में वो जो है वो अवाम से पड़ता है। जी बिल्कुल। और आप समझते हैं कि इन आईपीपीस के हवाले से, क्योंकि एक तो हम कैपेसिटी पेमेंट दे रहे हैं, लोड शेडिंग करेंगे, आप प्लांट्स बंद करेंगे, पेमेंट तो आपको फिर भी देनी है, और वो भी अवाम ही देगी। ठीक है, वो भी अवाम ही देगी। तो ये जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज थे, जिसमें ग्रीन एनर्जी की बात की जाती है, सोलराइजेशन की तरफ पाकिस्तान बहुत तेजी से बढ़ा, और मेरे ख्याल से कि पाकिस्तान के नेशनल ग्रिड में आईपीपी से ज़्यादा सोलर जो लोगों ने, सार्फिन ने अपने नेट मीटरिंग कराई, उसके ग्रिड से ज़्यादा जो यूनिट्स थे वो मिल रहे थे और कैपेसिटी मिल रही थी। उसको डिस्करेज करने की अब बात की जा रही है, उस पर टैक्स लगाने की बात की जा रही है। कभी कहा जाता है यूनिट नहीं मिलेंगे बदले में, कभी कहा जाता है कि पीक आवर्स के यूनिट आपसे चार्ज किए जाएंगे। तो ये तो डिस्करेज करने वाली बात है। और अगर लोग बैटरीज की तरफ चले गए तो फिर अल्टरनेट, तो फिर उसके बाद बिजली को कोई खरीदने वाला नहीं होगा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आपके। असल में जहां तक सोलर का तल्लुक है, कोई वक्त था जो पाकिस्तान के लिए एक that was the only way open to install solar and reduce our dependence on the electricity from the electricity from these sources. But मेरे ख्याल में उस सोलर को कभी डिप्रेस नहीं करना चाहिए। अवाम को एक रास्ता मौजूद रहना चाहिए, और खासकर जो अवाम खुद उस रास्ते को खुद चल पड़ी है, वो अपनी ताकत से, अपनी मेहनत से, अपनी खर्च से जो सोलर को आपकी उनकी अपनी इन्वेस्टमेंट है जी, ये तो उनकी अपनी इन्वेस्टमेंट भी है ना, फॉर देयर ओन सेविंग्स। उनकी अपनी इन्वेस्टमेंट है, इसको डिस्करेज नहीं करना चाहिए, बल्कि ये रास्ता उनके लिए ओपन रहना चाहिए। ये दो पॉलिसीज हमने डॉक्टर साहब देखी थी, बल्कि आपकी नजरों से गुजरी होगी जब आपने देखा होगा ग्रीन एनर्जी के नाम पे हमने सीएनजी लगाना शुरू कर दी, और धड़ाधड़ गवर्नमेंट की तरफ से अप्रिशिएट किया गया कि आप सीएनजी कन्वर्जन करें, गाड़ियों को पेट्रोल से हटाएं। मुल्क में गैस के ज़खायर जो थे वो एकदम मेल्ट डाउन हो गए, और हमने ये देखा कि आज ये हालत है कि मुल्क में गैस दस्तयाब नहीं है। हमने एग्जॉस्ट कर दिया अपने हिस्से की 50 साल की जो गैस का कोटा था, उसको चंद सालों के अंदर, 5-10 साल के अंदर हमने एग्जॉस्ट कर दिया। अरबों रुपए की लोगों ने इन्वेस्टमेंट की, फिर अचानक उसको डिस्करेज किया गया कि नहीं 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 नहीं, नहीं सीएनजी नहीं है, हमारे पास गैस नहीं है, तो इनको बंद किया जाए। एलएनजी पे चले गए, कतर से महंगी गैस ले ली। तो ये कुछ कंसिस्टेंट पॉलिसीज नहीं है हमारे पास। आपको लगता है कि ये नहीं, हमारे पास कंसिस्टेंट पॉलिसीज नहीं है, क्योंकि जहां तक गैस पॉलिसी है उसको तो कभी भी हमने रियलिस्टिक लाइन पर नहीं रखा, और उसको गैस को जितना जल्दी हुआ हमने अपने गैस को खर्च करने की कोशिश की, और उसकी इकोनॉमिक्स को भी नहीं देखा। और अब जो हमारे पास गैस के ज़खायर खत्म हो गए, तो फिर हमें बाहर से गैस मंगानी पड़ी, और वो गैस इतनी ज्यादा महंगी पड़ रही है जिसको हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। जी बिल्कुल। और जिस तरह हमारे पास ऑयल रिफाइनरीज हैं पाकिस्तान के अंदर, वो मुल्क के 20% जो पेट्रोलियम की मसनूआत की ज़रूरत है, या फिर उनके अखराजात के हवाले से हम बात करें, तो वो पूरे नहीं कर सकते। तो हमने अभी तक कोई और ऑयल रिफाइनरी भी पाकिस्तान में नहीं लगाई कि हम अपने मुल्क की कम से कम ज़रूरत के लिहाज से तो प्रोडक्शन कर सकें। आप ठीक कहते हैं कि बड़ी कोशिश की थी मैंने, जो जापान की मदद से मुल्तान में एक रिफाइनरी लगवाई थी, और उससे काफी हद तक अब हमारी एनर्जी की हालत को तक़वियत मिली थी।
لیکن اس کے بعد پھر نئی ریفائنری کوئی نہیں لگی، اور میرے خیال میں بڑی امید تھی کہ شاید ایک ریفائنری نیچے گوادر کے قریب کہیں لگے، لیکن ابھی تک وہ سعودی عرب نے کہا ہے کہ 10 ارب روپے کی جو ڈالر ہے اس کی انویسٹمنٹ وہ کرنے جا رہا ہے پاکستان کے اندر، اور وہ ریفائنری لگا رہا ہے گوادر میں۔ دیکھیں جی، وہ اس گوادر کی انویسٹمنٹ کی ابھی تک کوئی میٹیریلائزیشن نہیں ہوئی۔ تو آپ کو لگتا نہیں ہے کہ جی ہم نے اپنا ٹائم ویسٹ کیا، ہم نے فیوچر کے لیے تیاری نہیں کی؟ بالکل ٹائم ویسٹ کیا۔ انرجی تو ایک قوم کی اس وقت تقویت ہوتی ہے، تو انرجی کے جتنے بھی ہمارے پروجیکٹ تھے ان پروجیکٹس میں ہم نے بہت زیادہ ٹائم ویسٹ کیا اور مواقع ویسٹ کیے، جس کی وجہ سے ہم پیچھے پیچھے چلتے گئے۔ تو گیس پائپ لائن کا جو ایران کے ساتھ معاہدہ تھا، پائپ لائن ہمارے بارڈر تک موجود ہے، اگر یہ ہرمز کا اور ایران والے مسائل حل ہو جاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اس سے ہمیں بہت فائدہ ہو جائے گا اور انرجی کرائسس جو ہمارے وہ کور ہو جائیں گے؟ دیکھیں، جہاں تک گیس پائپ لائن ایران سے تعلق ہے، وہ ہم پیچھے جو رہ گئے وہ صرف اس وجہ سے کہ امریکن کا انٹرسٹ اس پہ نہیں تھا۔ اگر ہم امریکن انٹرسٹ کو پس پشت کر دیں تو ایران تو ہر وقت تیار ہے، وہ تو بالکل ہمارے بارڈر کے نزدیک تک پائپ لائن آئی ہوئی ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں رہے، آپ نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ ناظرین، یہاں پہ ہم لیں گے وقفہ، اس کے بعد اپنے اگلے مہمان کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے، اور میں نے جس طرح اوپننگ میں کہا کہ ہم بنیان المرصوص اور مارکہ حق کی سالگرہ منا رہے ہیں، اور دوسری طرف بھارت میں سندور کی برسی منائی جا رہی ہے۔ راجناتھ سنگھ نے، میں نے پروگرام کے آغاز میں کلپ چلایا، انہوں نے بیان دیا کہ اس کو ختم کیا جا رہا ہے، لیکن ان کا آپریشن سندور 2 تو 2.5 بلکہ اگر ہم کہیں 2.05، وہ تو جو آپریشن ہے وہ افغانستان کے ذریعے پاکستان میں دہشت گردی کے لیے وہ چلا رہے ہیں، اور انہوں نے کہا ہم نے لمبی جنگ کی تیاری کی تھی، اور لمبی جنگ ایسی تھی کہ آدھے گھنٹے کی مار کھانے کے بعد امریکہ کے گٹے پکڑ لیے تھے جا کے۔ نک رابرٹسن جو ہیں CNN کے، ان کی وہ کلپ اگر مجھے مل جاتی ہے تو وہ میں ضرور چلاؤں گا، کہ جس طرح پاکستان کے میزائل فتح 1 فتح 2 گئے بھارت کے اوپر جا کے، انہوں نے جب برسائے اپنا قہر نازل کیا، اور 36 مقامات ان کی جس میں بیسز شامل تھیں وہ تباہ و برباد ہوئیں، تو انہوں نے گھٹنے پکڑے جا کے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے، اور نک رابرٹسن نے پوری ایز اٹ از کہانی سنا دی کہ ہوا کیا تھا اور کس طرح فون کیے گئے۔ پہلے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ دونوں ملک آپس میں لڑتے رہتے ہیں، 1500 سال انہوں نے ایک فلسفہ جھاڑا تھا کہ جن کی آپس میں لڑائی ہے تو ان کو لڑنے دیا جائے، ہمارا کیا لینا دینا۔ لیکن پھر اچانک ان کو سیز فائر یاد آ گیا جب بھارت کو مار پڑنی شروع ہوئی، تو یہ فیور بھارت کو دیا گیا تھا جس کو وہ ماننے سے انکاری ہے۔ آج پوری دنیا میں مودی ٹرمپ سے منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، جب ٹرمپ ان کو آج 11 طیاروں کی وہ بات کرتے ہیں۔ ہم تو 4 اور 6 طیاروں کی بات کر رہے تھے، 60 کی بات کرتے، لیکن ٹرمپ صاحب وہ اب 11 طیاروں کی بات کر رہے ہیں۔ اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں بریگیڈیئر سید نذیر صاحب، بریگیڈیئر ریٹائرڈ سید نذیر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ڈیفنس اینالسٹ ہیں۔ السلام علیکم، خوش آمدید کہتے ہیں بریگیڈیئر صاحب آپ کو۔ جی بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب، سب سننے والوں کو۔ جی، ہم تو مارکہ حق اور بنیان المرصوص کی سالگرہ منا رہے ہیں اور ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں، دوسری طرف ہم نے دیکھا ہے کہ سندور، جس کو ہم نے تندور بنا دیا تھا، اس کی برسی منائی جا رہی ہے بھارت میں، اور بھارت کے لیے وہ تو دعوے کرتے ہیں کہ ہم جیت گئے تھے اور سندور کامیاب آپریشن تھا۔ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ جی بہت شکریہ۔ جہاں تک سندور کی بات ہے اور بنیاد مرصوص کی بات ہے اور مارکہ حق کی بات ہے، تو پہلے تو انڈیا اس زغم میں تھا کہ ہم 2.5 فرنٹ وار لڑ سکتے ہیں، چائنا کے خلاف بھی، پاکستان کے خلاف بھی، کشمیریوں کے خلاف بھی، اور ایٹ اے ٹائم ہم لڑ سکتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس S-300 سسٹم ہے، ہمارے پاس رافیل آ رہا ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس اتنی بڑی سینا ہے، ہماری اکانومی ہے، بریگیڈیئر صاحب S-400 یہ سب کچھ اس میں شامل کیا، اور اس کو وائس کیا تھا پاکستان۔ جو بھی آتا تھا ان کے پاس ہتھیار، تو اس کو پاکستان کے خلاف لگاتا تھا، ویسٹرن فرنٹ ان کو یاد آتا تھا، اور باقی چائنا کے خلاف تو ہم نے دیکھا کہ ان کی کیا حیثیت ہے۔ لیکن شاید وہ اس زغم میں تھے اور اتنا خود کو بڑا چڑھا کر، اور پھر گودی میڈیا نے جتنی گڈی ان کی چڑھائی تھی وہ اپنے سینا کو انہوں نے مروا دیا، اور پھر ظاہر ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے اپنے ایئر فورس کو جھونک دیا اور تقریباً 80 سے زیادہ جہاز
पाकिस्तान की तरफ रवाना किया और ये समझ रहे थे कि पाकिस्तान को एक ही गले में हम खत्म कर देंगे और उसके एयरफोर्स को और इनके जो एयर डिफेंस सिस्टम है सबको तबाह कर देंगे। लेकिन मेरे ख्याल में कि वो बड़े गलत फहमी में थे, क्योंकि दुश्मन को छोटा समझना और दूसरा रॉन्ग एजम्पशन और रॉन्ग परसेप्शन के पीछे एक जंग शुरू करना, मेरे ख्याल में ये मिलिट्री प्लानिंग में इससे बड़ा ब्लंडर और कोई हो नहीं सकता। और यही वजह है कि ये ब्लंडर जो उन्होंने कमिट किया तो पाकिस्तान ने उस पर बाजी पलट दी और पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजी ऑफ ट्रैप था उसमें आ गए। जब ट्रैप में वो फंस गए तो पाकिस्तानी शाहीन पर निशाना लगाते रहे, हमारे जो हतफ 2 था वो निशाने लगाते रहे और उनके जो भी मिसाइल सिस्टम, जो भी उनके स्टोरेज सिस्टम थे, जो भी उनके पास एयर प्लेटफॉर्म्स थे, सब के साथ, यहाँ तक कि उनका वो जो समंदरी जहाज था वो भी 450 किलोमीटर से थोड़ा आगे बढ़ा, तो जब देखा तो वो भी वापस चला गया। तो मैं ये समझता हूं कि आपने सही लफ्ज इस्तेमाल किया कि अभी राफेल की भी बरसी है और इसके अलावा इंडियन की सेना की भी बरसी है, इसके अलावा उनकी विक्रम की भी बरसी है और इसके अलावा आप मोदी की भी आप समझ लें कि उसकी हुकूमत की S-400 की भी बरसी है, उसकी भी बरसी है जी। तो इसमें हम देखें आज बड़ा ही एक लैंडमार्क एक सेरेमनी हुई चाइना में, जब हंगूर क्लास की जो सबमरीन है उसकी कमिश्निंग की गई, जिसमें सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी साहब भी शरीक हुए, नेवल चीफ भी वहाँ पे मौजूद थे, नवीद अशरफ साहब। और ये हंगूर की तो हमारी पाकिस्तान की एक बड़ी तारीख भी है, जिसने भारतीय जहाज़ों का समंदर गर्क किया था और उसके बाद अब ये हंगूर क्लास की जो आबदोज़ें हैं वो पाकिस्तान को मिलने जा रही हैं। कैसे देखते हैं इस इवेंट को आप? देख लो, एयरक्राफ्ट कैरियर जो होता है ना उसकी बहुत ज्यादा कीमत होती है। अब 5-6 बिलियन का, $4 बिलियन का वो एक आता है। इसके अलावा उस पर जो आप हवाई जहाजों का जो बेड़ा होता है 40-50 या 2 स्क्वाड्रन होते हैं, इसके अलावा उसके साथ जो बाकी आर्मेडा होता है, ये एक मेरे ख्याल में बहुत बड़ा बजट उसके लिए रिक्वायर्ड है। लेकिन उसका जो तोड़ है वो आपके पास सबमरीन है और सबमरीन जो पाकिस्तान के नेवी का एक पोटेंट आर्म है, बल्कि ये हमारा एक ऑफेंसिव और एक स्टेल्थ कैपेबिलिटी है। क्योंकि स्टेल्थ कैपेबिलिटी और जब आप ऑफेंसिव आर्म आपका ये आ जाता है तो फिर आपका विक्रांत हो या आपका एटॉमिक वो हो तो फिर वो उसके सामने नहीं रोक सकता। दूसरी बात ये आ जाती है कि पाकिस्तान मॉडर्न टेक्नोलॉजी को बहुत आसानी के साथ एब्जॉर्ब कर सकता है और उसमें बड़ी प्रॉविस और बड़ी एफिशिएंसी और उसको इंटीग्रेट कर लेता है अपने सिस्टम में, जबकि इंडिया में ये कैपेबिलिटी नहीं है। वो बाहर से जहाज तो लेते हैं, सबमरीन लेते हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर लेते हैं, तो फिर कभी उनका लेज खुला रह जाता है, वो पानी से भर जाता है, कभी उसमें आग लग जाती है, वो अपने किश्तियों को निशाना बनाते हैं। और फिर उन्होंने 3 दफा ये कोशिश की हमारे पानियों में आने की और 3 दफा हमने उनको पकड़ा। हमारे एयर आर्म्स ने उनको पकड़ा, हमारे सबमरीन ने उनको पकड़ा, हमारे रेडार्स ने और सोनार सिस्टम ने उनको पकड़ा और फिर वो वापसी पर पसपाई पर मजबूर हो गए। और अभी आपको एक और खुशखबरी सुना दूं और वो ये है कि हमारा जो तैमूर सिस्टम है, जो मिसाइल सिस्टम है, और इसके अलावा हमारे जो सबमरीन की कैपेबिलिटी है और उसकी जो स्ट्रेंथ है, और तीसरी बात ये है कि अभी हमने जो हतफ 2 जो है इसको जब टेस्ट किया है और उसको ज्यादा प्रिसीजन, यहाँ तक कि 1 मीटर के प्रिसीजन पर उसको ले आए हैं, तो फिर उनका जो विक्रांत है वो मेरे ख्याल में 600-700 किलोमीटर पर होगा और 600-700 किलोमीटर पर होगा तो फिर हमें कोई परवाह नहीं है इसका, इसलिए कि उसका कोई जहाज इधर पहुंच ही नहीं सकता हमारे पानियों में। तो ये हमने उन पर ये जो अंगूर क्लास आ रहा है तो ये हंट करता है जितना भी बड़ा आर्मेडा हो, जितने भी बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर हो या जितना उनके साथ डिस्ट्रॉयर हो। और यही हमने पहले भी देखा है, यही तारीख गाजी की भी है जो हमारी सबमरीन थी, और यही हमारी तारीख हंगूर की भी है जो हमारी आबदोज थी। उसी का तसलसल हमने देखा कि ये हंगूर क्लास जो सबमरीन्स हैं वो पाकिस्तान को मिल रही हैं और पाकिस्तान जो है वो चाइना के साथ मिल के इसकी कमीशनिंग भी आज हुई है और ये बहुत जल्द हमारे पानियों में
حفاظت کرتے ہوئے پاکستان کے سمندروں کی اور پاکستان کے پانیوں کی نظر آئیں گی۔ بریگیڈیئر صاحب، 2.05 آپریشن جو سندور، جس کو ہم سندور 2 کا نام دیتے ہیں، جو غزب الحق، جس کے جواب میں پاکستان افغان طالبان کے اوپر اور افغانستان میں بیٹھے دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں، جو کہ اب بارڈر ایریاز میں شرارتیں کر رہے ہیں، مارٹر گولے فائر کرتے ہیں، فائرنگ کرتے ہیں، سویلینز کو، نہتے لوگوں کو باجوڑ میں اور مختلف علاقوں میں نشانہ بناتے ہیں، اس کا جواب پاکستان ایئر فورس اور پاکستان کے میزائل سسٹم کے ذریعے دیا جا رہا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ جو کارروائیاں پاکستان نے ابھی تک کی ہیں ان کا خاطر خواہ نتائج آئے ہیں سامنے؟ دیکھ لو، انہوں نے افغانستان کے رجیم نے ایک بہت بڑی غلطی کی، اور وہ غلطی اس لیے کی کہ جو راو اس کو بتا رہا تھا، جو انڈیا اس کو بتا رہا تھا، متقی صاحب کا جو 6-7 دن کا جو دورہ تھا، اس کو جو یقین دہانی کرائی گئی تھی، اور پھر جو انڈائریکٹ طریقے سے ڈالروں کے ذریعے یہ جو فتنۃ الہندوستان اور اس کے علاوہ الخوارج کو وہ لڑا رہے تھے، اس کے خلاف تو ہم لڑ رہے تھے۔ لیکن جب افغان طالبان نے ایک کنونشنل وار پاکستان کے خلاف شروع کی اور باقاعدہ ہمارے تقریباً 53 چوکیوں پر انہوں نے حملہ کیا، دھاوا بول دیا اور پورے بارڈر کو انہوں نے گرم کیا، تو پاکستان کو پھر موقع مل گیا۔ ہماری ایک پروفیشنل آرمی ہے اور پھر ہمارے پاس پریسیجن ویپنز بھی ہے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے ہمارے ڈرونز استعمال ہوئے، ہمارے ایئر فورس استعمال ہوا، اور اس کے علاوہ ہمارے توپخانہ اور راکٹ استعمال ہوئے، تو وہ 30 کلومیٹر تک تو اب ان کا نام و نشان نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ جتنے بھی ان کے پوسٹ تھے، کچھ کو ہم نے کیپچر کر لیا، بہت سارے تقریباً سینکڑوں کے حساب سے ڈسٹرائی کر لیا۔ پھر ان کے جو سپورٹ سسٹم تھا، لاجسٹک سسٹم تھا، اس کے منیشن ڈپوز تھے، یہاں تک کہ باگرام بیس پر بھی ہم نے ان کے علاوہ ان کے جو ڈرون کے ورکشاپ سے ان کو بھی اڑا دیا، اور ان کی لیڈرشپ چھپتی پھر رہی تھی کہ کہاں پر چھپے۔ تو ظاہر ہے کہ جب آپ کنونشنل طریقے سے پاکستان کو للکاریں گے، جس طرح انڈیا نے للکارا تھا تو ان کو منہ کی کانی پڑی تھی، تو اب ظاہر ہے کہ افغانستان نے یہ ریلائز نہیں کیا اور پاکستان کو یہ موقع دیا، اور یہی وجہ ہے کہ عزم الحق جو ہے ابھی تک جاری ہے، اور اگر وہ اس قسم کی حرکت کرتے ہیں تو پھر ہمارے ڈرونز، ہمارے جو شاہین اور اس کے علاوہ ہمارا توپخانہ اور یہ سب پھر دوبارہ حرکت میں آئے گا۔ تو ان کو بھی ابھی یہ جو 2 فرنٹ سیناریو کی بات کر رہے تھے، انڈیا جو کہ اس پر مغربی سرحد بھی گرم کر لیں گے، مشرقی سرحد کی طرف بھی وہ کچھ فوجیں ابھی انہوں نے کچھ بلڈ اپ شروع کر دیا ہے، اور پھر افغانستان کی طرف بھی شرارت کچھ نہ کچھ ہو رہی ہے۔ لیکن الحمدللہ اپنے فرنٹس کو، خواہ وہ سمندر سائڈ پر ہو، اپنے پانیوں کو، خواہ وہ ویسٹرن فرنٹ ہو، خواہ ایسٹرن فرنٹ ہو، خواہ وہ کولڈ سٹارٹ ہو یا ہارڈ سٹارٹ ہو، ہم تیار ہیں انشاءاللہ اس کے لیے۔ جی بالکل ہم تیار ہیں۔ اور دوسرا اگر ہم دیکھیں تو پاکستان پہ جو وہی انڈین والے جو بھونڈا میڈیا اور ایو ڈیسن فلیپ ٹائپ کا پاکستان پہ الزامات، کبھی ریہیب سینٹر ہاسپٹل کو اڑانے کی بات، کبھی یونیورسٹیز کے اوپر پاکستان کی طرف سے کہا جاتا ہے جی حملہ کر کے سویلینز مار دیے، تو یہ ڈرامے بازی اب ان کی طرف سے چل رہی ہے ہمدردیاں گین کرنے کے لیے۔ یہ وہ دہشت گرد ملک ہے جس کی وجہ سے پوری دنیا میں دہشت گردی ہے، اور یہ پوری دنیا اور سلامتی کونسل کی جانب سے جو رپورٹ بھی پیش ہوئی ہے دہشت گردی کے حوالے سے، اس میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ افغانستان از ایپک سینٹر رائٹ ناؤ۔ 25,000 دہشت گرد وہاں پہ موجود ہیں جو مختلف تنظیموں سے تعلق رکھتے ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب، آخری سوال میں آپ سے یہ کروں گا کہ اس وقت پاکستان کے لیے سب سے بڑی مشکلات آپ کو مشرقی بارڈر سے نظر آ رہی ہیں یا پھر مغربی بارڈر سے؟ دیکھ لو، جو دشمن ہے وہ تو شرارت کرے گا، اور چناکیہ کا جو فلسفہ ہے اس کو حرکت میں لائے گا اور اس کی بھی کوشش کر رہا ہے۔ اور دوسری بات یہ آ جاتی ہے کہ انڈیا، ظاہر ہے کہ ابھی جو مودی جس طریقے سے ڈپلومیٹیکلی آئسولیٹ ہو چکا ہے، پوری دنیا ان کی طاقت کو یا اس کو سمجھ چکے ہیں کہ وہ کتنے پانی میں ہے، اور تو ظاہر شرارت سے یا انڈائریکٹ وار سے تو وہ باز نہیں آئیں گے۔ البتہ یہ جو سندور 2 کا ہے یا 2.5 کا ہے، جو انہوں نے ابھی تک اس کو جاری رکھا ہوا ہے، یہ صرف اپنے جنتا کو ایک تسلی دلانے کے لیے اور اگلے الیکشنز کے لیے اس قسم کے سٹنٹس وہ کرتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ ایک دہشت گردی کے مرکز کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنا، جو کہ اقوام متحدہ کی جو مانیٹرنگ رپورٹ ہے 6 منتھلی جو آتا ہے، اس میں کہ یہ ریجن کے لیے بھی خطرہ ہے اور اس کے علاوہ دنیا کے امن کے لیے بھی خطرہ ہے۔
اور وہاں پر جو القاعدہ ان کو ٹریننگ دے رہی ہے جو کہ بین الاقوامی دہشت گرد ہے، اور اس کے علاوہ ان کا نظریہ بھی یہی ہے، تو وہ ڈی اسٹیبلائزیشن لینا چاہتا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اجیت دول جو کہتا تھا کہ یہ مرسنریز ہے اور مرسنریز کو ہم زیادہ پیسے دیں گے، ہمارے لیے استعمال ہوں گے، تو وہی چیز اس کو وہ آگے بڑھا رہے ہیں۔ لیکن اس طریقے سے جو ملکیں ہوتی ہیں، نیشن سٹیٹس ہوتی ہے، وہ نہ ترقی کرتی ہے اور نہ اپنا مقام بنا سکتی ہے۔ اس لیے کہ انڈیا کا جو زغم دے یا جو ان کا غرور تھا وہ تو خاک میں مر چکا ہے، لیکن ابھی جو پاکستان کا کردار ہے بین الاقوامی سطح پر، ڈپلومیٹک کنونشنل ڈپلومیسی سے، ملٹری ڈپلومیسی سے، اور اس کے علاوہ یہ جو میڈیشن پاکستان کر رہا ہے امریکہ اور ایران کے درمیان، اور پھر جو ہمارا ڈیفنس پیکٹ اس کے ساتھ ہوا ہے سعودی عرب کے ساتھ، اور باقی بھی جو ترکی ہے، ایجپٹ ہے، اس کے علاوہ قطر ہے، وہ بھی آنا چاہتا ہے۔ تو اب وہ انڈیا جو ہے نہ 2 میں نہ 13 میں ہے، ابھی وہ بہت پیچھے چلا گیا ہے۔ اس تک پہنچنے کے لیے ابھی ان کو بہت زیادہ ٹائم بھی اور بہت زیادہ ایفرٹس کرنے پڑیں گے، اور تب پاکستان کہیں اور پہنچ چکا ہوگا۔ اور یہی بات ہے کہ وہ اگر ہم جو اپنے ایئر فورس کو یا اپنے ویپن سسٹم کو وہ بھی بڑھا رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اگر وہ 2 قدم لیتے ہیں تو انشاءاللہ ہم 5 قدم آگے ہوں گے۔ بہت اور شکریہ، یہی ہماری ریت رہی ہے اور ہمارا پروفیشن رہا ہے۔ تھینک یو ویری مچ بریگیڈ صاحب، تھینک یو ویری مچ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور اپنی رائے کا اظہار کیا۔ ناظرین، یہاں پہ ہم لیں گے وقفہ، اس کے بعد اپنے اگلے مہمان کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں۔ پروگرام کے حصے میں ہمیں ویڈیو لنک پر جوائن کر رہے ہیں دانیال عزیز صاحب، سینئر سیاستدان ہیں، سابق وفاقی وزیر ہیں۔ السلام علیکم دانیال صاحب، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ السلام، بہت مہربانی۔ دانیال صاحب، دنیا میں موچال اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں، تیل کی قیمتوں کا اس وقت معیشت پہ وہ اثرات پڑ رہے ہیں کہ عوام کی چیخیں نکل گئی ہیں، اور کل متوقع ہے کہ شاید کوئی بہت بڑی جمپ ہو پرائسز میں، اور وزیر اعظم نے بھی اندیا دے دیا ہے کہ جی ہمارے کنٹرول سے اب گیم باہر چلی گئی ہے، یعنی کہ پوری دنیا اس وقت جو ہے وہ پیٹرول پرائسز کے حوالے سے اور گیس پرائسز، کیونکہ گیس تو مل ہی نہیں رہی، وہ ایک ایسے طوفان کو دیکھ رہے ہیں سامنے کھڑا ہوا جو مہنگائی کا بھی ہوگا اور پیٹرولیم مصنوعات کا بھی ہوگا۔ 20% ٹوٹل دنیا کا تیل ہرمز سے گزرتا تھا، کیا ایسا ہوا کہ دنیا کی پوری اکانومی اور دنیا کی تمام چیزیں سے متاثر ہو گئی؟ جی بالکل متاثر ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل پرائس افیکٹ ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے ساروں کو افیکٹ ہوتا ہے، چاہے ان کے پاس اپنا تیل ہو یا نہ ہو۔ اس میں ایک ہی طریقہ ہے بچنے کا، وہ یہ ہے کہ آپ کے اسٹریٹجک ریزروز ہوں، اور جب ایسے والیٹائل ٹائمز انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئیں تو آپ اپنے اسٹریٹجک ریزرو کو ڈرا ڈاؤن کریں اور اپنے کنزیومرز کو پروٹیکٹ کریں۔ لیکن پاکستان میں چونکہ ہماری جتنی بھی ریزرو ہے 28 دن کی، وہ اصل میں گورنمنٹ آف پاکستان کے پاس نہیں ہے، وہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے پاس ہے، اور آئل مارکیٹنگ کمپنیز پھر اس کو استعمال کرتی ہیں سٹا کھیلنے میں، وہ پرائس کے اگینسٹ بیٹ کرتے ہیں اس کو ریزرو کر کے، تو وہ پھر ہماری انتظامیہ بیچاری اس کے آگے بے بس ہو جاتی ہے۔ آپ سمجھتے ہوں گے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ جی بالکل۔ تو وہ ایسے بے بس کرتے ہیں کہ انہوں نے 20 دفعہ کہا ہے کہ ہم اسٹریٹجک ریزرو بنانے لگے ہیں، اور 20 دفعہ نہیں بننے دی کسی نے۔ لیکن اس میں ابھی بڑا ایک تضاد ہم نے دیکھا ہے کہ وفاقی وزیر جو پیٹرولیم کے ہیں اویس لغاری صاحب، بجلی کے اور پیٹرولیم کے، انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس 28 دن کے ریزرو، جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں اسٹریٹجک ریزروز کا۔ علی پرویز ملک نے کہا جی ہمارے پاس 1 دن کا بھی ذخیرہ نہیں ہے۔ تو یہ وہ آپ والی بات کر رہے تھے علی پرویز ملک؟ جی میرے خیال میں وہ جو اویس لغاری صاحب بات کر رہے تھے وہ 28 دن پہلے کہا تھا انہوں نے، تو اب وہ 28 دن پورے ہو گئے جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے پاس تھی۔ تو یہ مجھے نہیں پتا، یہ تو وہی ایکسپلین کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے پاس گورنمنٹ کے پاس اسٹریٹجک ریزرو کوئی نہیں ہے، اور صرف آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے پاس 28 دن کا ریزرو ہے، اور بار بار پاکستان میں تقریباً ہر 3-4 برس کے بعد یہ قلت آتی ہے، ایک بحران آتا ہے جس میں آپ کو لائنیں نظر آتی ہیں، اور اس وقت وعدے بدود ہوتے ہیں، قسمیں کھاتے ہیں گورنر بھی، وزیر اعظم بھی، منسٹرز بھی، کہ جی آج کے بعد بس اب نہیں ہونے دیں گے، اب اسٹریٹجک ریزرو بنے گا۔ پھر وہ جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں جو سٹا کھیلتی ہیں اپنے ریزرو کے ساتھ، وہ ایسا ٹیکہ لگاتے ہیں انستھیزیا کا، سیکرٹری صاحب، ڈپٹی سیکرٹری صاحب، جوائنٹ سیکرٹری صاحب، وہ فائل ہی نہیں چلتی کہیں، وہ بات ہی نہیں کرتے دوبارہ۔ تو ایسا کوئی ٹیکہ ان کے پاس ہے جی، اب میں آپ کو کیا بتاؤں، میں ساری بات تو آپ کو سمجھا رہا ہوں۔ سر میں سمجھ تو رہا ہوں، لیکن ہماری معصوم عوام نہیں سمجھتی نا، وہ ابھی بھی وہ ہڑتالوں پہ چل رہی ہے، اور اعلان ہوا ہے کہ جی شاید پیٹرول خریدنے والوں کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے، اور ہڑتال کا اعلان کیا جا رہا ہے پیٹرولیم مصنوعات کی۔
क्या ये पॉसिबल होगा? जिंदगी का निज़ाम तो इन्हीं तेल की कीमतों पे और पेट्रोल के ऊपर चलता है, ट्रांसपोर्टेशन, हर चीज़ की सप्लाई। तो अगर आप पेट्रोल की ही हड़ताल कर देंगे, यानी कि खरीदने से आप बाज आ जाएंगे, तो आपका निज़ाम ज़िंदगी मफलूज हो जाता है। जापान में, मैं आपको मुल्कों की मिसाल देता हूँ, जापान में एक दफा किल्लत आई थी, एक दफा बुहरान पैदा हुआ था, उसके बाद उन्होंने स्ट्रेटेजिक रिजर्व बनाए 264 दिन के 264 दिन के जापान के पास स्ट्रेटेजिक रिजर्व है। अमेरिका के पास 400 मिलियन बैरल क्रूड का दबा हुआ है टेक्सास में मुख्तलिफ किस्म की नमक की कानों में। और ये मुल्क है जो अपने कंज्यूमर का ख्याल रखते हैं, उनको पता है कि उन्होंने क्या करना है मुश्किल वक्त में। इधर तो सिर्फ दिहाड़ीदार है सारे। मैंने आपको सारी बात समझा दी है, जिसको नहीं समझ आई उसका अल्लाह ताला इलाज करे। ठीक है, लेकिन मसला ये है कि जब ये सट्टा चल रहा है, तो इस वक्त तो हम ग्लोबल इकोनॉमी में देख रहे हैं, क्या आपको लगता है कि ग्लोबली भी इसमें सट्टा खेला जाता है? सभी मुतासिर हैं। यूरोप की जो एयरलाइंस हैं वो अपने बहुत सारे रूट्स बंद करने पे आ गई हैं कि इतना महंगा तेल हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते। बिल्कुल ऐसा ही है जी, दुनिया में बिल्कुल एक बहरान है। ये 1973 का मैंने पहले भी कहा है काफी प्रोग्रामों में कि अगर ये ईरान के साथ सुलह ना हुई और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ ना खुला तो आपको 1973 का ऑयल क्राइसिस भूल जाना है। उसमें बकायदा 4-4, 5-5, 10-10 मील की लाइनें थी अमेरिका में। उसके बाद से ये सारा जो मिडल ईस्ट की नई पॉलिसी बनी है, जो कुछ भी तैयार किया गया है, फरमा ताकि कल को दोबारा ये कभी ना हो। और आपको याद होगा यहाँ पर ऑयल एज अ वेपन की जो बात की जाती थी कि इस्लामिक ममालिक इकट्ठे हो रहे हैं, यहाँ पर एक मुस्लिम दुनिया की कॉन्फ्रेंस हुई थी जुल्फिकार अली भुट्टो के दिनों में, उसके ऊपर बड़ी सख्ती की गई, यहाँ तक कि सारे मुल्कों का हुलिया ही बिगाड़ दिया गया, उनकी शक्लें बदल गई और उसकी वजह से अब वो मुकम्मल तौर पे कंट्रोल है। उसके बाद से लेके आज तक जो है ये पहली दफा जो है इस किस्म का बहरान सामने आ रहा है जो इस शिद्दत का है। बाकी आपने इराक की जंग भी देखी, उस वक्त भी नहीं बंद हुआ, जहाँ आपने कुवैत की जंग देखी उस वक्त भी नहीं बंद हुआ, आपने मुख्तलिफ और जंगें देखी, लिबिया में देखी आपने, ये सीरिया में देखी। सो कहने का मकसद ये है कि ये एक नया फिनोमेनन है जो मेरे ख्याल में अमेरिका बहादुर जो है वो थोड़ा मिसकैलकुलेट कर गया। अमेरिका को तो देखिए दानियाल साहब, अमेरिका ने तो अपने 100 साल के रिजर्व्स पूरे किए हुए हैं, उनके पास तेल भी मौजूद है, उनके पास शेल गैस भी है, उसके बाद भी हॉर्मुज़ से तो उनका डायरेक्ट इफेक्ट नहीं होता। ये होता है चीन, जापान, पाकिस्तान और दीगर ममालिक जो इस खित्ते के हैं जिनको वहां से तेल आता है, वो अफेक्ट होते हैं। आपने देखा होगा डोनाल्ड ट्रंप ने कह भी दिया था कि हॉर्मुज़ से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, जो ममालिक हैं वो अपना रास्ता खुद लें और हॉर्मुज़ खुद खुलवाएं। लेकिन अब ब्लॉकेट की वजह से वो शायद इस चीज़ का इंजॉय कर रहे हैं कि पूरी दुनिया की इकॉनमी समेत उनके अपने मुल्क में भी आज $4.1 पर मेरे ख्याल से पर गैलन पहुंच चुकी है कीमत। तो उनको नहीं पता कि क्या ये दुनिया का सारा मलबा जो है उनके ऊपर गिरेगा। जी वो एंजॉय बिल्कुल नहीं कर रहे। उसकी वजह यह है कि भले उनके पास रिजर्व्स हो, भले उनके पास तेल भी जमीन के नीचे हो, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जो इंटरनेशनल ऑयल प्राइस है, इंटरनेशनल ऑयल प्राइस वो डिटरमिन करती है ऑयल की कीमत को, वो फिर फाइनली आपको अदा करनी पड़ती है, नहीं तो स्मगलिंग शुरू हो जाएगी। सो उसमें यह है कि अमेरिका में भी तेल की कीमत बढ़ रही है और वो इससे महफूज नहीं है जो दुनिया में जो कुछ हो रहा है। अगर आप ये कहना चाह रहे हैं, ये बिल्कुल भी नहीं है ऐसा। और वहां पर तेल बढ़ता चला जाएगा और वहां चीखें निकल आई हैं, लोग तो इस बात का सवाल पूछना शुरू हो गए। और जैसे जैसे ये दिन बढ़े, देखें मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ आपके नाजरीन के लिए कि ये जो ऑयल टैंकर होते हैं ना, जिसमें 200 मिलियन बैरल ऑयल होता है, जो बड़े ई क्लास जो टैंकर्स होते हैं जो पूरी दुनिया में आजकल इस्तेमाल होते हैं तेल की फराहमी के लिए, वो तकरीबन साइकिल की स्पीड पे चलते हैं। तो जो आखिरी टैंकर हैं जो हॉर्मुज़ जब बंद होने से पहले जो निकले थे, वो भी पहुंच रहे हैं। कोई जापान पहुंच रहा है, कोई ऑस्ट्रेलिया पहुंच रहा है, कोई न्यूजीलैंड पहुंच रहा है, इस तरह से करके। तो वो जब पहुंच जाएंगे, पीछे से और कोई नहीं आ रहे, वो चले भी नहीं है वहां से। तो इसलिए जो असल बहरान है दुनिया में वो तो अब नजर आना शुरू होना है। तो अब ये आपको लगता है कि पेट्रो डॉलर की भी एक मिथ बनी हुई थी और एक हेजमोनिक अप्रोच थी, गल्फ कंट्रीज के हवाले से भी ये कहा जाता था, आपको लगता है कि ईरान ने उस मिथ को तोड़ दिया है और अब वो, क्योंकि वो युआन के अंदर भी कह रहा है कि जी मैं लगान लूंगा या टॉल लूंगा वहां पे, तो उससे डॉलर को बहुत शदीद झटका पहुंचेगा? जी ऐसा नहीं है। जो टोल वो ले रहे हैं वो खुद भी बहुत कम शिप्स को जाने दे रहे थे जिनसे वो टोल ले रहे थे, और वो भी अब ब्लॉकेट की वजह से बंद कर दिया गया है। तो अब ये है कि पूरी दुनिया को बैठ के ये मामला तय करना पड़ेगा कि ये अमेरिका, इजराइल और ईरान और मिडिल ईस्ट का करना क्या है। और उसमें ये बिगर क्वेश्चंस ऑटोमेटिकली आ जाने हैं। ये समझते हैं कि सिर्फ ये ईरान की हद तक रह जाना है, ईरान की हद तक नहीं रह जाना। ये सवाल फैलता जा रहा है। वो कोशिश की गई थी कि उसको प्रेशर कुकर में डाल दें, कभी मोरक्को के साथ सुलह कर ली, कभी यूएई के साथ जबरदस्ती कान मरोड़ के सुलह करवा दी,
جو کچھ انہوں نے فلسطین میں کر دیا ہے, جو کچھ لیبنان میں کر دیا ہے, جو کچھ ایران کے ساتھ کر دیا ہے, اور جو اس کا فال آؤٹ ہوا ہے پوری دنیا پہ, اب ساری دنیا ان کو توئے توئے کہہ رہی ہے, توئے توئے کہہ رہی ہے, یعنی ان کے ساتھ تعلقات ختم کر رہی ہے پوری دنیا, نیٹو ٹوٹ گیا. تو یہ کیا سمجھتے ہیں صرف انہوں نے ہی رہنا ہے, جو مرضی کریں, آنند کریں, فانند کریں, 35,000 بچہ مار دیا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. دنیا بلک پڑی ہے, امریکہ میں دنیا بلک پڑی ہے. تو یہ جو ان کا خیال تھا کہ ڈزنی لینڈ اور یہ امریکہ کے 2-4 فلمیں اور 8-10 اخباریں اور 2-4 چینل یہ کنٹرول کر کے اور کانگریس کے پیسے لگا کے یہ سمجھتے تھے کہ پوری دنیا کو یہ لپیٹ لیں گے انٹیلیجنس کے ذریعے, جس مرضی کو جس ملک میں مرضی مار دیں اور جس مرضی کے اوپر حملہ کر دیں, وہ دور ختم ہو رہا ہے. دانیال صاحب, کل کا دن کیونکہ جب وزیر اعظم نے اس بات کا اندیا دیا ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کی پرائز جو ہیں ہمارے کنٹرول سے باہر ہو رہی ہیں, کل انہوں نے قیمتوں کا تعین کرنا ہے, کیونکہ پہلے تو آپ کو 15 دن کا پتا تھا, اس سے پہلے مہینہ پہلے تعین ہوتا تھا قیمتوں کا, اب جمعے کے جمعے ہوتا ہے, کل پھر تعین ہونا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ہماری اکانومی کدھر جائے گی, عام آدمی کے اوپر کتنا بوجھ پڑے گا, پیٹرول پرائسز کہاں جاتی ہے آپ کو نظر آ رہی ہیں؟ جی, پیٹرول تو بڑھانا پڑے گا ان کو, ظاہری بات ہے, کیونکہ یہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل بڑھ رہا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو پاکستان میں مہنگائی برپا ہوئی ہے, کیا وہ تیل کی وجہ سے ہوئی ہے؟ منسٹری آف فائنانس کی اپنی رپورٹ ہے جس میں وہ کہتے ہیں جب انہوں نے پہلی دفعہ تیل بڑھایا کہ اس میں صرف 0.3% سی پی آئی جو انفلیشن انڈیکس ہے یعنی مہنگائی کی شرح ہے, اس میں صرف اشاریہ یعنی 1% سے کم 0.3% فرق بڑھے گا وہ باقی چیزوں کے علاوہ. سو اس میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ تو چھت میں سے جا رہا ہے, ڈبل ڈیجٹ میں تو ایس پی آئی پہنچ بھی گئی ہے اور سی پی آئی پیچھے پیچھے ہے. تو یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی ذمہ داری تھی, اور یہ جو انہوں نے 1% بڑھایا ہے یہ تو ایک ڈراپ ان دا بکٹ ہے. یہ بیسکلی جو ہمارے سیٹ لوگ ہیں, اسٹیٹ بینک ان کے لیے چلتا ہے, نہ کہ یہ عوام کو کے لیے سیٹوں کو کنٹرول کرتا ہے جو بینکوں کے مالکان ہیں. تو اس کی وجہ سے جو ہے ان کے لیے تو اچھا ہے کہ شرح سود نیچے آئے اور وہ پیسے لیں اور موج میلہ چلے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس سے مہنگائی آتی ہے. تو یہ ایکچولی جتنا شرح سود کم ہوتی ہے اتنا آپ غریبوں کے اوپر مہنگائی کے ذریعے ٹیکس لگاتے ہیں. تو اس لیے یہ ساری بحث ہے. باقی انہوں نے بیوقوف بنانے کے لیے یہ بتایا ہوا ہے آپ کو اور مجھے کہ یہ ڈپٹی کمشنر چھاپے مار کے ضروری اشیاء کی پرائسز کنٹرول کرنے کا, یہ کبھی نہیں ہوئی, نہ کبھی ہو سکتا ہے. یہ جھوٹ اور فریب ہے. یہ قانون بذات خود 1977 میں کمیونسٹ دور میں بھٹو کے آخری دنوں میں نافذ ہوا تھا, اور اس کے بعد سے یہ کئی دفعہ ریپیل کیا گیا اس کے شیڈول جو ہے, اور یہ پھر لے آتے ہیں کیونکہ یہ اصل بات پتہ نہیں دینا چاہتے عوام کو کہ اصل میں جو مہنگائی ہے اسے مستفید کون ہو رہا ہے. اسے مستفید ہماری شبیہ ہو رہی ہے جن کی بینکوں تک رسائی ہے. جی بالکل, کیونکہ ان کی قسط کم ہے اور ان کا اربوں خربوں کا کاروبار ہے. پہلے یہ 22 خاندان تھے, اب یہ 200 خاندانوں میں بڑھ چکا ہے. شاید 200 سے بھی زیادہ ہو گئے. یہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ جب آپ کے پاس ریگولیٹر ہے, جب آئی ایم ایف بار بار کہہ رہا ہے کہ آپ انٹرسٹ ریٹ نہ کم کیجیے گا, یہ لوگ مہنگائی نہیں برداشت کر سکتے پاکستانی عوام, یعنی آئی ایم ایف جو یہاں کا ہے ہی نہیں وہ ان کو بتا رہا ہے. دانیال صاحب, یہ دبائی چلے جا رہے ہیں. ابھی دسمبر میں ان کو نہیں پتا تھا, دسمبر میں کہ مہنگائی کا ریلا آ رہا ہے, ان کو سارا پتا تھا. ان کی جنوری کی آپ رپورٹ پڑھ لیں جو 2026 کی جو مانیٹری پالیسی اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے, 7% تو اس میں لکھا ہوا تھا, 0.5% کم کر دیا, یعنی 11 سے 10.5 کر دیا. کیوں کیا؟ جب آئی ایم ایف نے تازہ ان کو کہا تھا کہ یہ مت کرا. دانیال صاحب, اب 1% بڑھا دیا بیوقوف بنانے کے لیے. تیل کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ لیوی بھی بڑھائی جا رہی ہے, یعنی کہ اب آپ لیوی کا اندازہ کریں, وہ 150 روپے تو لیوی کے ہیں صرف جو بڑھائے جا رہے ہیں بیچ میں, یعنی کہ وہ تو سیدھا سیدھا ٹیکس ہے. اب تو یہ کہتے ہیں آئی ایم ایف نے کہا ہے اور ہمیں لگانا پڑے گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ پرائسز پلس لیوی مل کے یہ ایک بم پڑ کے پیٹرول بم بن جاتا ہے ہمارے لیے؟ آئی ایم ایف نے یہ بالکل نہیں کہا, یہ جھوٹ بولتے ہیں. آئی ایم ایف کے ساتھ تو انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم ایگریکلچر ٹیکس لگائیں گے, اس مد میں 90 ارب روپے انہوں نے اکٹھے کرنے تھے پچھلے سال, اس سال بھی نہیں کیے. پھر انہوں نے کہا تھا کہ ہم ریٹیل سیکٹر پہ ٹیکس لگائیں گے, وہ جو لوگ بڑی بڑی گاڑیوں میں پھرتے ہیں, جو آنن فانن جو ہے جن کے 3 گھر بنے ہوئے ڈی ایچ ایز میں, ان کے اوپر ہم ٹیکس لگائیں گے, اور ان کے اوپر بھی ٹیکس نہیں لگایا. پھر انہوں نے کہا ریل اسٹیٹ پہ لگائیں گے, ریل اسٹیٹ کا بھی واپس کر لیا. چیچا کہ آپ یہ دیکھیں کہ اسلام آباد جو امیر ترین علاقہ ہے پاکستان کا, یہاں پر ایف پی آر نے ایک نوٹیفیکیشن نکالا کہ زمینوں کی قیمتیں جو ہیں وہ انکم ٹیکس کے حوالے سے اب اس کا ریٹ جو ہے مارکیٹ کے مطلب تھوڑا سا انہوں نے بڑھا دیا. ادھر چند جو ریل اسٹیٹ کے بادشاہ ہیں ان کو تھوڑا سا یہ کانٹا چبھا, ایک ہفتے کے اندر وہ نوٹیفیکیشن ہی غائب ہو گیا, اس کو واپس لے لیا. اور جب 1 مہینے بعد وہ دوبارہ نمودار ہوا تو اس میں سے ساری چیزیں ڈیلیٹ ہو گئی تھی, کم کر دی گئی تھی. اب یہ دیکھیں نا, تو غریب کو تو آپ مہنگائی کے ذریعے سے ٹیکس لیے چلے جا رہے ہیں, امیر کا حصہ کدھر ہے؟ صرف سیلری کلاس اور غریب کو آپ نے کھال اتارتے جانا, چمڑی اتارتے جانا.
یہ آئی ایم ایف تو ان کو یہ کہہ رہا تھا. ابھی جب یہ پی ڈی ایل کے ذریعے وہ چیزیں نہیں کی, اب پیسے کم پڑ رہے ہیں, ریونیو شارٹ فال آ رہا ہے ایف پی آر کو, تو اب پی ڈی ایل سے پورا کر رہے ہیں. جب پی ڈی ایل سے پورا کریں گے تو وہ تو خرید دیں گے زیادہ پیٹرول, تو آپ کے 2 ویلر 3 ویلر لیتے ہیں پاکستان میں. تو آپ کو لگتا یہ ہے کہ جو اس وقت بوجھ ہے وہ براہ راست عوام پہ, ہر طرح سے عوام جو ہے وہ پس رہی ہے, اور جو اشرافیہ کلاس ہے وہ اس تمام چیزوں سے مبر ہے؟ مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے جی کہ اس بجٹ کے بعد اگر یہ ایران معاملات طے ہو جائیں تھوڑے سے, افغانستان کے معاملات طے ہو جائیں تھوڑے سے, یہ بہت جلد ہم بہت بڑی تبدیلی میں جا رہے ہیں پاکستان میں. یہ بری طرح گورنمنٹ فیل ہو گئی ہے. یہ جو 60 صفحے کے اشتہار نکال کے ہمیں بیوقوف بنانا چاہتے ہیں. ہماری پاورٹی لیول عروج پہ ہے, ہماری ان ایمپلائمنٹ عروج پہ ہے, ہماری گراس فکس انویسٹمنٹ جو انویسٹمنٹ ہے وہ زمین بوس ہو گئی ہے. ہماری جو ساری چیزیں جو ہیں, ہم جو ملک ہم سے پیسے مانگ لے, یہاں پر تھلی مچ جاتی ہے $3 بلین کے پیچھے, ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہ اسٹیبلٹی آ گئی ہے. ایسا کچھ بھی نہیں. یہ نہ انویسٹمنٹ لا سکے, نہ یہ خود کرنے کے لیے تیار ہے, نہ یہ کسی اور کو کہہ سکے, نہ کوئی ان کی مانتا ہے, نہ یہ ٹیکس لینے کے لیے تیار ہے, نہ کوئی ان کے کہنے پہ دیتا ہے. تو ان سے پھر لینا کیا ہے جو جن کو ویسے آپ کو پتہ ہے کس دروازے سے آئیں گے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ دانیال عزیز صاحب, آپ نے اپنی قیمتی وقت ہمیں دیا, اپنی رائے کا اظہار کیا. ناظرین, یہاں پہ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. میں چاہوں گا آپ سے اجازت. اللہ نگہبان.